हर दिन तकरीबन 1,50,000 लोग मर जाते हैं, यानी हर घंटे में 6,000 से ज़्यादा, हर मिनट में 100 से ज़्यादा और हर एक सेकंड में तकरीबन 2 इंसान। इसका मतलब ये है कि जब से आपने ये वीडियो देखना शुरू किया है तब तक तकरीबन 20 लोग दुनिया से जा चुके हैं। कुछ कार एक्सीडेंट में, कुछ क्लिफ से गिरकर, कुछ को हार्ट अटैक आया और कुछ सिर्फ नेचुरल कॉजेज़ से दुनिया से रुखसत हो गए। डेथ एक ऐसी हकीकत है जो ज़मीन पर हर लिविंग बीइंग के साथ कॉमन है और ये किसी के स्किन, कलर, पॉलिटिकल बिलीफ, नेशनैलिटी या बैंक बैलेंस को कंसिडर नहीं करती। कोई भी इस इनक्यूरेबल डिजीज़ से एस्केप नहीं कर सकता जो हमें पैदाइश के दिन से मिलती है और इसका नाम है लाइफ। दिलचस्प बात यह है कि हम सब लॉजिकली जानते हैं कि हमने मरना है, मगर हम में से बहुत कम लोग इस हकीकत को वाकई दिल में उतारते हैं। कभी आपने एम्प्टी रूम में आंखें बंद करके ये सोचा है कि आपकी फ्यूनरल कैसे होगी, आपका जनाजा कैसे होगा, कौन लोग सिर्फ ऑब्लिगेशन या फॉर्मेलिटी की वजह से आएंगे और कौन लोग वाकई दिल से वहाँ मौजूद होंगे? लोग आपके बारे में क्या कहेंगे? कौन सी यादें उनके जहन में ज़िंदा रहेंगी? अजीब बात यह है कि चूँकि हम सब को ये टर्मिनल डिजीज़ मिली है जिसे हम ज़िंदगी कहते हैं, तो हमें एक दूसरे के साथ ज़्यादा सिंपैथेटिक और लविंग होना चाहिए, क्योंकि यही वाहिद चीज़ है जो हर इंसान को दूसरे से जोड़ती है। 120 साल बाद आज ज़मीन पर मौजूद हर इंसान मर चुका होगा और एक नई जनरेशन यहाँ होगी। फिर अगले 120 साल बाद वो भी ख़त्म हो जाएंगे और एक और फ्रेश सेट ऑफ ह्यूमंस पैदा होगा। यही है साइकिल ऑफ लाइफ। ये चलता रहता है एंडलेसली। जब आप इस ज़ाविये से लाइफ को देखते हैं तब एहसास होता है कि हमारा वक्त इस दुनिया पर कितना शॉर्ट है, और फिर आपको ये एहसास होने लगता है कि हम सब इस जर्नी पर एक साथ हैं। और ये बात खुद ही हमें मजबूर करती है कि हम सोचें, आखिर लोग एक दूसरे के साथ ऐसा बिहेव क्यों करते हैं? इतने लोग एक दूसरे पर एंग्री क्यों हो जाते हैं? इतने आर्गुमेंट्स क्यों होते हैं? लोग एक दूसरे को फिज़िकल हार्म क्यों पहुंचाते हैं? इतने पेरेंट्स अपने बच्चों पर शाउट या उन्हें बीट क्यों करते हैं? ऐसे स्पाउसेस जो सपोज्डली एक दूसरे से लव करते हैं, वो हर वक्त लड़ते क्यों हैं? भाई बहन छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग पर सालों तक एक दूसरे से बात क्यों नहीं करते? बेस्ट फ्रेंड्स एक दूसरे के पीछे बैक बाइटिंग क्यों करते हैं? इंसान ऐसा क्यों बिहेव करता है? मेरी राय में इसकी एक बड़ी वजह यह है कि हमने कभी कामली बैठकर ये सोचा ही नहीं कि मीनिंग ऑफ लाइफ क्या है, और शायद इसलिए भी कि हमने हकीकत में ये मान ही नहीं लिया कि हम यहाँ फॉरएवर नहीं रहेंगे। सच बताऊँ तो मैं ये दावा नहीं करता कि मुझे लाइफ का अल्टीमेट मीनिंग पता है। मेरा ख़याल है कि ये वो चीज़ है जिसे ह्यूमन ब्रेन लॉजिकली फुली ग्रास्प नहीं कर सकता। ये वैसा ही है जैसे आप किसी डॉग या कैट को कॉन्शियसनेस समझाने की कोशिश करें, वो समझ ही नहीं सकते। मगर फिर भी कुछ ट्रुथ्स ऐसे हैं जो मेरा मानना है कि सबको मालूम होने चाहिए, और मीनिंग ऑफ लाइफ को समझने का पहला स्टेप ये है कि हम खुद को 4 यूनिवर्सल ट्रुथ्स के साथ अलाइन करें। पहली, कॉज एंड इफ़ेक्ट, यानी आप जो भी एक्शन या वर्ड करते हैं उसका एक असर ज़रूर पड़ता है, आप पर भी और आपके आसपास की दुनिया पर भी। मिसाल के तौर पर, कुछ साल पहले आपने किसी लव्ड वन पर गुस्सा किया, चाहे वो फैमिली मेम्बर हो, दोस्त हो या सड़क पर चलता कोई रैंडम शख्स। वो एक लम्हा जिसमें आपने अपना टेम्पर खो दिया, आज तक उस शख्स पर असर डाल रहा है। ये असर शायद बहुत बड़ा ना हो, ये सबकॉन्शियस में छुपा हो सकता है, सरफेस पर नज़र भी ना आए, लेकिन वो असर मौजूद है, हमेशा रहेगा और आप उसे अनडू नहीं कर सकते। ज़्यादातर लोग इस हकीकत को डिसलाइक करते हैं क्योंकि ये उन्हें इंस्टेंटली अकाउंटेबल बना देती है उन सब एक्शंस के लिए
جو انہوں نے اپنی پوری زندگی میں کیے ہیں، اور اکاؤنٹیبلٹی ایک ایسی چیز ہے جسے انسان سب سے زیادہ ناپسند کرتا ہے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ہر وقت پاسٹ میں رہیں اور گلٹ فیل کریں۔ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ آگے بڑھتے ہوئے ہمیں اپنے ہر ایکشن اور ورڈ کے بارے میں کانشیس ہونا چاہیے، اور اگر آپ کو لگے کہ آپ نے کسی کے ساتھ ہارش بیہیو کیا یا کسی کو ہرٹ کیا، تو آپ کے پاس ہمیشہ یہ آپشن ہے کہ آپ سنسیئرلی اپولوجائز کریں، کیونکہ آئی ایم سوری کہنے میں کبھی دیر نہیں ہوتی۔ دوسری، لا آف امپرماننس، یعنی زمین پر ہر چیز ٹیمپریری ہے، ہمارے باڈیز، ہمارے مائنڈز، ہماری ریلیشن شپس، حتیٰ کہ ہمارا برین تک، حتیٰ کہ یہ ویڈیو بھی جسے آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی ایک دن ایگزسٹ نہیں کرے گی۔ سورج ایک لمحے میں ایکسپلوڈ کر سکتا ہے اور سب کچھ ختم ہو سکتا ہے، مگر مزے کی بات یہ ہے کہ یہ بات نگیٹو نہیں بلکہ پازیٹیو ہے۔ اسے آپ کو سیڈنس یا ہوپ لیسنس فیل نہیں کرنی چاہیے، بلکہ یہ احساس ہمیں ہر سنگل مومنٹ کو چیریش کرنے کی وزڈم دیتا ہے۔ اور یہ بڑے اسپیشل مومنٹس نہیں ہونے چاہیے، یہ وہ چھوٹے چھوٹے لمحات ہو سکتے ہیں، جیسے ایک بار آپ اتنا ہنسے کہ آنکھوں سے آنسو نکل آئے، یا وہ لمحہ جب آپ اکیلے سن سیٹ کو دیکھ رہے تھے، کیونکہ اس پوری زندگی میں ہمارے پاس صرف ایک حقیقت ہے، پریزنٹ مومنٹ۔ 3. لا آف سفرنگ اینڈ اٹیچمنٹ، جب بھی ہم کسی چیز یا کسی انسان سے اٹیچمنٹ بنا لیتے ہیں تو ہم دراصل اپنے ساتھ ایک کانٹریکٹ سائن کر لیتے ہیں کہ ایک دن ہمیں انہیپی ہونا ہی ہے، کیونکہ جیسا کہ ہم نے ڈسکس کیا اس دنیا میں کچھ بھی پرماننٹ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایونچولی اپنے لوڈ ون کو کھو دیں گے، اپنی واچ، اپنی کار، اپنا فیملی ممبر، یہاں تک کہ اپنا خود کا باڈی بھی ایک دن چھوڑنا پڑے گا۔ چوتھی ہے ڈیتھ، یہ وہ حقیقت ہے جسے ایکسیپٹ کرنا سب سے مشکل لگتا ہے، کیونکہ اکثر یہ انسان کو سیڈ کر دیتی ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ڈیتھ کوئی ہارر نہیں ہے، بلکہ یہ وہ چیز ہے جو خود زندگی کو اسپیشل اور میننگ فل بناتی ہے۔ سوچیں، اگر ڈیتھ نہ ہوتی تو فرینڈز اور فیملی کے ساتھ ہر مومنٹ ایک جیسا اور بے رنگ ہو جاتا، نہ کسی لافٹر میں ڈیپتھ ہوتی، نہ کسی لو میں انٹینسٹی۔ ڈیتھ ہی وہ ریئلٹی ہے جو ہمیں مجبور کرتی ہے کہ ہم مومنٹس کو چیریش کریں، انہیں ڈیپلی فیل کریں، اور مزید یہ کہ ڈیتھ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم سب ایک ہی ٹیم کے ممبرز ہیں۔ آپ اور یہ باقی 7 ارب انسان سب ایک ہی جرنی پر ہیں، اور یہی ہمارا ٹائم ہے ایک ساتھ لائف کو فلی جینے کا۔ اس لیے اگلی بار جب آپ کو کسی لوڈ ون پر شاؤٹ کرنے کا دل کرے، یا کسی ڈرائیور پر غصہ آئے، یا کسی سے بدلہ لینے کا خیال ہو، تو یاد رکھیں آپ اصل میں اپنے ہی ٹیم میٹ کو ہرٹ کر رہے ہیں۔ یہی ہے لائف کا اصل وزڈم، اس کو کاؤنٹ کریں، لو ڈیپلی، لاف ڈیپلی، اور ہر لمحے میں فلی پریزنٹ رہیں، کیونکہ دن کے آخر میں ہماری زندگی میں ہمارے پاس صرف ایک ہی ٹریجر ہے، پریزنٹ مومنٹ، اور اسے ویسٹ مت کریں۔